अस्सलाम वालेकुम सामीन। आज आपकी खिदमत में 26 जुलाई को जो मदर डे मनाया जाता है उसके रिगार्डिंग कुछ कहने की जिसारत करूंगा। मावा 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 माँ जन्नत दा परछावा हो। माँ जो है, यानी कि जिस तरह कहा गया है कि अल्लाह 70 माँओं के बराबर प्यार करता है, लेकिन एक माँ का जो प्यार है वो ये है, तो 70 माँओं का प्यार क्या होगा। इसलिए जो 26 जुलाई है उसको ऑक्सिलरी किया गया है, मखसूस किया गया है मदर डे के सिलसिले में। किसी शायर ने खूब कहा है, माई रब दा रूप बेलिया माई रब दा रूप माई रब दा रूप बेलिया माई रब दा रूप। मां जन्नत दी छां होंदी पर जन्नत उसनू मिलदी जेड़ा लवे दुआ हर वेले मां दे सच्चे दिल दी। मां रुस जाए ते रुस जांदा है आपे रब रहमान। माई रब दा रूप बेलिया माई रब दा रूप। मासी बीबी आमुन जिन्ने पाक मोहम्मद जाए। मासी बीबी जहरा जिन्ने सरवर गोद खिड़ाए। मां रुस जाए ते रुस जांदा है आप रब रहमान। मां दा रुतबा ए सजना सुन मैं करां बयां। मां दी अजमत अगे झुक दे रब दे सत असमान। मां दा रुतबा ए सजना सुन मैं करां बयां। नाजरीन, जो माँ है कितनी तकलीफ़ें बर्दाश्त करके वो बच्चे को दुनिया में लाती है और खुद गीली जगह पे सो के बच्चे को सूखी जगह पे डालती है। इसमें कोई शक नहीं कि बच्चा, बेटा बाप का दूसरा जन्म है और बेटी जो है माँ की राजदार है। एक माँ ने अपनी बेटी को एक सेब दिया तो उसने आगे अपनी बेटी को दे दिया। उसने कहा कि तुमने अपना दिल ठंडा किया है, मेरा दिल ठंडा नहीं किया। एक माँ और बाप 7 बेटों को 7 बेटियों को पाल लेते हैं, लेकिन 7 बेटियों और 7 बेटों से एक माँ जो है वो नहीं पलती, एक जो है बाप नहीं पलता। वो बाकायदा तरीके से जब डार्क एज में, बुढ़ापे में, पुरानी उम्र में जाते हैं तो वो उनको बाकायदा तरीके से किसी अनाथ आश्रम में, किसी ईदी फाउंडेशन में वो डालने की कोशिश करते हैं कि ये हमारे डिसिप्लिन को ख़राब करते हैं, ये हमारे ऐसे करते हैं। जो माँ अपने बेटे को अपने सीने से चिपटा कर सोती थी, आज कितनी माएँ कितने बाप अनाथ आश्रम के अंदर जब ईद आती है तो वो तरसते हैं अपने बेटों को, बेटियों को देखने के लिए। और बाकायदा तरीके से माँ जो है, औरत वैसे ही गिफ्ट ऑफ गॉड है। आप देखें, रजिया सुल्ताना, चांद बीबी, मिस फातिमा जना, बेनज़ीर भुट्टो, उन लोगों ने हुक्मरानी भी की और अपनी औलादों को भी संभाला, अपने खामंद को भी संभाला और मुल्क का निज़ाम भी संभाला। इसलिए जब भी आपके माँ बाप जो हैं, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ मर गई तो अल्लाह ताला की ज़ात से हम कलाम होने के लिए गए, तो अल्लाह ताला की ज़ात ने अरशाद फरमाया, मूसा अब संभल कर आना। पहले तुम्हारी माँ की दुआएं तुम्हारे साथ होती थी, तुम्हारी माँ तुम्हारे पीछे होती थी, इसलिए अब संभल कर। तो इस वजह से करके खुशकिस्मत हैं वो लोग जिनको माँ बाप का प्यार मिला, जिनको उनका बुढ़ापा मिला और बाकायदा तरीके से वो लोग जो हैं उन लोगों ने उनकी खिदमत की। ये एक सिलसिला है, एक वाक़या है। जब भी बाप बूढ़ा होता था तो वो बेटा उसको समंदर में फेंक आता था। तो इसी तरीके से वो सिलसिला चलता रहा, बाप दादा परदादा, लकड़ दादा, जकड़ दादा, सकड़ दादा, ककड़ दादा। तो जब उस लड़के का बाप जो है वो बुढ़ापे में गया तो वो उसको लेके जा रहा था फेंकने के लिए। तो उसने कहा, बेटा मुझे ज़रा आगे करके फेंकना, यहाँ मैंने अपने बाप को फेंका था। तो उसने वो रूटीन तोड़ दी, उसको वापस अपने घर ले आया।
تو اگر میری ویڈیو یہ کام کرے کہ کئی ایسے لوگ جو صاحب حیثیت ہیں، زکوٰۃ بھی جو لوگ مالدار ہیں اگر وہ تنگ دست ہوں تو ان کو بھی دینی جائز ہے، اور جو پیسہ تم نے اپنے بچوں پہ لگایا وہ اللہ کی نظر میں سب سے بڑا ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی اپنی ماں کو، اپنے باپ کو اناتھ آشرم سے لے آئے، عیدی فاؤنڈیشن سے لے آئے، اور میری ویڈیو کا مقصد حاصل ہو جائے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم خود سنور جاؤ، تم نے ایک آدمی کو بھی سنوار لیا تو تم نے پوری انسانیت کو سنوار لیا۔ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل۔ اس لیے ماں ایک میٹھا میوہ ہے۔ اس کے جانے کے بعد، میری ماں جب زندہ تھی میں آدھی رات کو بھی کہتا تھا اماں بھوک لگی ہے پراٹھا بنا دو، تو وہ مجھے اٹھ کر بنا دیتی تھی۔ وہ یہ نہیں کہتی تھی میں سو رہی ہوں، میں ایسا ہے، میں ویسا ہے۔ اس لیے اپنے ماں باپ کی قدر کرو، اور ویسے بھی قیامت کے دن انسان جو ہے، مرد جو ہے، جو بھی اولاد ہے کسی کے ماں باپ کی، ان کو ماں کے نام سے پکارا جائے گا، کیونکہ ماں رازدار ہوتی ہے، ماں کو پتہ ہوتا ہے سب۔ ماں جو ہے عورت کو ویسے بھی عقل کا درجہ دیا گیا ہے، اس لیے خدارا پہچانو اپنے ماں باپ کو، ان کی خدمت کرو۔ یہ انڈیا کی ایک امیتابھ بچن صاحب کی اور جو ایک ان کی مشہور آرٹسٹ ہے اس کی فلم ہے، اس کے اندر وہ اسی طریقے سے ماں باپ کو، بچے کہتے ہیں ہم زیادہ افورڈ نہیں کر سکتے، تم اس طرح کرو 6 مہینے تم اپنی ماں کو تم رکھو اور ہم باپ کو رکھتے ہیں۔ اس لیے ماں باپ کی دعائیں، اور ماں باپ جو ہے ماں کے پاؤں کے نیچے ویسے ہی جنت ہے۔ جس گھر میں ماں باپ ہیں وہ گھر آباد ہے۔ جس طرح قرآن کو آپ پڑھیں یا نہ پڑھیں، گھر میں قرآن اگر ہو تو وہ باعث برکت ہے، اگر پڑھیں تو اور زیادہ ثواب۔ اسی طریقے سے خوش قسمت آباد سبز و شاداب ہیں وہ گھر، وہ جنت کا نمونہ ہیں جن کے اندر ماں باپ موجود ہیں۔ شکریہ۔